देखिए, अगर आपको लगता है कि आज की दुनिया तेजी से भाग रही है और हर तरफ सिर्फ अफरा-तफरी या केओस है, जहां समझ नहीं आता कि किस तरफ जाया जाए, तो आप अकेले नहीं हैं। आज की इस गुफ्तगू में हम इन्हीं उलझनों का एक बेहतरीन हल ढूंढने वाले हैं। मैं कुछ ऐसी कदीम और आफाकी बातें आपके सामने रखूंगी जो जिंदगी में ठहराव और तरतीब लाने के लिए नागुज़ीर हैं, खास तौर पर अगर आप इस भटकती हुई दुनिया में अपने कदम जमाने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए सीधा पॉइंट पर आते हैं। बात शुरू करते हैं गोल्डन काफ यानी सोने के बछड़े की उस मशहूर कदीम कहानी से। नॉर्मन डॉयट ने अपने पेशलज़ में इसका बड़ा खूबसूरत जिक्र किया है। देखें, ये कहानी हमें दरअसल इंसानी फितरत के एक अजीब तज़ाद के बारे में बताती है। होता क्या है कि जब इंसान कहता है ना कि मुझे कोई असूल नहीं मानना, मैं बिल्कुल आज़ाद होना चाहता हूँ, तो नतीजा क्या निकलता है? वो दरअसल अपनी ही अंधी ख्वाहिशात और जज्बात का गुलाम बनकर रह जाता है। यानी असूल हमें बांधते नहीं हैं, बल्कि वो दरअसल हमारी आज़ादी को महफूज रखते हैं। अब जरा आज के दौर पर गौर करें। आपने नोट किया होगा कि आजकल एक नया और ख़तरनाक ज़हनी जाल बिछा हुआ है। हमारी जो नई नस्ल है वो अक्सर खुद को हवा में लटकता हुआ महसूस करती है। क्यों? क्योंकि उनके पास कोई ठोस बुनियाद या ढांचा नहीं रहा। जदीदियत ने पुराने असूलों को कुछ इस तरह मिटा दिया है कि लोग आज़ाद तो कम हुए हैं, मगर परेशान और बेसिमत ज़्यादा हो गए हैं। और यहाँ सबसे परेशान करने वाली बात मॉरल रिलेटिविज्म यानी इखलाकी इजाफियत है। ये वो सोच है जो कहती है कि कुछ भी मुकम्मल तौर पर गलत या सही नहीं होता, सब कुछ बस इंसान की अपनी राय या हालात पर डिपेंड करता है। ज़रिए इस सोच पर बहुत गहरी तनकीद करते हैं, क्योंकि अगर आप ये मान लें कि दुनिया में सिर्फ हर चीज़ को बर्दाश्त करना ही वाहिद खूबी रह रही है, तो दुनिया में बहुत जल्द मायूसी और खालीपन फैल जाता है। इंसान के पास मजबूती से पकड़ने के लिए कोई अकीदा बचता ही नहीं। तो फिर इस अफरा-तफरी, इस केओस का इलाज क्या है? बेहतरीन हल दरअसल खुद हमारी फितरत में ही छुपा हुआ है। सोर्स बयान करता है कि बायोलॉजिकली यानी हयातियाती तौर पर हम इंसान उसूल बनाने वाली मखलूक हैं। हमारी वायरिंग ही ऐसी हुई है कि हमें एक अखलाकी कुतुब-नुमा चाहिए ही चाहिए। जिंदगी की इस फितरी अफरा-तफरी से बचने के लिए हमें हमेशा एक आला और बुलंद मकसद की ज़रूरत होती है, जिसकी तरफ हम अपना निशाना बांध सकें। अच्छा, अब इस हकीकत की बुनियादी साख्त को थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। किताब के मुसन्निफ इंसानी वजूद और इस दुनिया की हकीकत को दो बहुत ही आफाकी और बुनियादी हिस्सों में तकसीम करते हैं। ये दोनों हिस्से कोई ख़याली बातें नहीं हैं, बल्कि हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी और हमारी ज़हनी साख्त में बहुत गहराई तक चढ़े हुए हैं। इन दो हिस्सों को हम ऑर्डर और कियोस कह सकते हैं, यानी तरतीब और अफरा-तफरी। ऑर्डर वो जानी पहचानी दुनिया है जहाँ सब कुछ ठीक है, जहाँ मुस्तकिल मिजाजी है, हिफाजत है। दूसरी तरफ केओस वो नामालूम इलाका है जहाँ अचानक कुछ भी हो सकता है, कोई तबाही, कोई आफत। लेकिन रुकिए, केओस सिर्फ बुरा नहीं होता, इसमें नई तख्लीक और नए इम्कानात भी छुपे होते हैं। ये बिल्कुल वैसा ही है जैसे एक इंतहाई महफूज घर और बाहर मौजूद एक घने अनजान जंगल के दरमियान का फ़र्क। तो यहाँ पॉइंट ये है कि अगर आप एक वाकई कामयाब, मुतवाज़िन और बामकसद ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो आप किसी एक तरफ मुकम्मल तौर पर नहीं रह सकते। असल कमाल इन दोनों कुव्वतों के दरमियान उस नाजुक सरहद पर चलना है। सोचिए कि आपका एक पाँव तरतीब और हिफाजत के अंदर मजबूती से जमा हुआ है, जबकि दूसरा पाँव कियोस की उस दुनिया में है जहां नए इम्कानात, नई दरियाफ्त और ग्रोथ आपका इंतजार कर रही हैं। यही वो वाहिद जगह है जहां असल जिंदगी मिलती है। चलिए, ख्यालात की इस दुनिया से निकलकर अब जरा अमली जिंदगी की तरफ आते हैं। आखिर एक आम इंसान इन बातों को अपनी जिंदगी में लागू करके अपनी सलाहियत को कैसे बेहतर बना सकता है? ये सिर्फ ज़हनी बातें नहीं हैं, इसका बड़ा गहरा ताल्लुक हमारे जिस्मानी बर्ताव और हमारी अपनी जिम्मेदारी उठाने की आदत से है। और ये बात हमें हयातियाती दर्जाबंदी यानी बायोलॉजिकल हायरार्की की बहुत ही पुरानी जड़ों तक ले जाती है। ये बच्चे जो एक्वेरियम में उन झींगों या लॉबस्टर्स को देख रहे हैं ना, ये हमारी तारीख का एक अहम हिस्सा हैं। यहाँ से हमारा पहला और बुनियादी असूल निकलता है, सीधे खड़े हो और अपने कंधे पीछे रखें। जिंदगी के नामालूम खतरात और मुश्किलात का सामना जब आप अपना सीना तान कर करते हैं, तो वो असल शुजाअत होती है। यही जिम्मेदारी कबूल करने का सबसे पहला कदम है। फिर आता है एक और इंतहाई अहम असूल। देखें, हम इंसान हैं
اور ہم سب میں بے شمار خامیاں ہیں، لیکن اس دنیا میں آپ کا ایک بہت ہی اہم کردار ہے۔ اگر آپ اپنا خیال خود نہیں رکھیں گے، بالکل ویسے ہی جیسے آپ اس شخص کا رکھتے ہیں جسے آپ سچی محبت کرتے ہیں، تو آپ آگے کیسے بڑھیں گے؟ ہر وقت خود پر ترس کھانا یا خود درجہ سختی کرنا بالکل ٹھیک نہیں۔ اپنی آنے والی زندگی کا ایک ٹھوس اور مثبت تصور ذہن میں رکھنا بے حد ضروری ہے۔ خیر، اب تھوڑا آگے چلتے ہیں اور اس مقصد کی تلاش کی بات کرتے ہیں جس کا ہم نے شروع میں ذکر کیا تھا۔ آج کی اس تیز رفتار اور اکثر ظالم لگنے والی دنیا میں ایک واضح مقصد ہی وہ واحد لائف رافٹ یا کشتی ہے جو آپ کو ڈوبنے سے بچا سکتی ہے۔ صرف چھوٹی موٹی خوشیاں ڈھونڈنا بالکل کافی نہیں ہے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ دنیا میں دکھ اور تکلیف بھی ساتھ ساتھ چلتی ہیں۔ اس لیے اپنی زندگی کو کسی بڑے مقصد کے ساتھ جوڑنا لازمی ہو جاتا ہے۔ اصل راستہ آخر ہے کیا؟ یہ اصول اس بات کو بالکل کلیئر کر دیتا ہے۔ اس چیز کا پیچھا کریں جو بامقصد ہو، نہ کہ اس کا جو صرف آسان ہو۔ زندگی میں کچھ بھی اصل اور سچا حاصل کرنے کے لیے قربانی تو دینی پڑتی ہے۔ یہ جو فوری فائدے اور شارٹ کٹس ہوتے نا، انہیں مکمل طور پر رد کرنا پڑتا ہے۔ ایک بلند مقصد چننا اور پھر اس مشکل راستے پر چلنا ہی دراصل بہادری ہے۔ اب آتے ہیں ایک ایسی نصیحت پر جو شاید سننے میں تھوڑی سخت لگے لیکن ہے بہت ضروری۔ بات یہ ہے کہ دنیا پر تنقید کرنے سے پہلے اپنا خود کا گھر مکمل ترتیب میں رکھیں۔ کسی بھی شخص کو سماج یا سسٹم کے خلاف انگلی اٹھانے سے پہلے اپنے اندر کی افراتفری، اپنے اندر کے مسائل پر قابو پانا چاہیے۔ اگر ہم خود اپنی ہی اصلاح نہیں کر سکتے تو اس باہر کی دنیا کو ٹھیک کرنے کا دعویٰ کرنا دراصل ہماری خود فریبی کے سوا کچھ نہیں۔ چلیے، اب ہم ان اصولوں کے آخری اہم حصے کی طرف چلتے ہیں۔ یہ بات خاص طور پر خطرات اور ذمہ داری سے جڑی ہوئی ہے۔ آج کل ایک رواج بن گیا ہے کہ نوجوانوں کو ہر قسم کی مشکل سے بالکل بچا کر رکھا جاتا ہے، اور اس اوور پروٹیکشن کے شدید نقصانات ہیں۔ یاد رکھیں، اصل ہمت اور مضبوطی وہی پیدا ہوتی ہے جہاں انسان خطرے کا سامنا کرتا ہے۔ اسی لیے ایک انتہائی دلچسپ مشورہ دیا جاتا ہے کہ جب بچے اسکیٹ بورڈ چلا رہے ہوں تو انہیں تنگ نہ کریں۔ ایسا کیوں؟ کیونکہ یہ شوق، یہ خطرہ مول لینا دراصل مہارت حاصل کرنے اور ڈر پر قابو پانے کی نشانی ہے۔ نوجوانوں کو گرنے، ناکام ہونے اور خطرات سے ٹکرانے کی اجازت ہونی چاہیے۔ اس چوٹ کھانے اور واپس کھڑے ہونے کے بغیر آپ کبھی بھی وہ اصل اور مضبوط ریزیلینس حاصل نہیں کر سکتے۔ اب میں آپ کے سامنے چند عملی اور روزمرہ کے اصول رکھوں گا، ایک کوئک سمری کے طور پر۔ یہ دیکھیں، کسی اجنبی سے ملتے ہیں تو اسے اپنے بھائی جیسا سمجھیں۔ اگر کوئی شخص گرا ہوا یا مصیبت میں ہے، اسے اٹھانے کے لیے احتیاط سے اپنا ہاتھ بڑھائیں، پر دھیان رہے کہ خود اس کے کیچڑ میں نہ گر جائیں۔ جب کبھی اپنے حالات پر ناشکری کا احساس ہو تو فوراً ان لوگوں کو یاد کریں جن کے پاس آپ سے بھی کم ہیں، اور شکر گزار ہوں۔ اور آخری بات، اپنی روح کو مضبوط کرنے کے لیے کبھی جھوٹ نہ بولیں اور کوئی ایسا کام نہ کریں جس سے آپ خود نفرت کرتے ہوں۔ یہ چھوٹی چھوٹی عادات انسان کو سچی طاقت دیتی ہیں۔ اور یہاں اس گفتگو کو میں ایک انتہائی گہرے اور سوچے جانے والے سوال پر ختم کرنا چاہوں گا۔ ذرا سوچئے، یہ دنیا، یہ سماج کیسا ہوگا اگر ہم میں سے ہر فرد باقی سب کو ٹھیک کرنے کے بجائے سب سے پہلے اپنی زندگی کی اصلاح کر لے اور اپنا بہترین ورژن بننے کی کوشش کرے؟ یہی وہ سوال ہے جو ہمیں اس حیرت انگیز اور خاموش طاقت کا احساس دلاتا ہے جو اگر جاگ جائے تو پوری دنیا کو تبدیل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس سوال کو اپنے ساتھ رکھیے گا۔ امید ہے آج کی یہ گفتگو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوئی ہوگی۔